अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आप तमाम बच्चों और बड़ों का भी इस्तकबाल है, वेलकम है हमारे प्रोग्राम कलर्स ऑफ इस्लाम में। और अब हम देखने वाले हैं सोने और उठने के आदाब। लेकिन पहले सवाल ये उठता है, क्यों सोने और उठने के आदाब? नींद आएगी तो सो जाएंगे, आंख खुलेगी तो उठ जाएंगे। इसमें सीखने की क्या जरूरत है, आप लोग बताइए। दुआ, सोने के टाइम पे दुआ पढ़ने का, उठने के टाइम पे दुआ पढ़ने का क्या फायदा होता है? अल्लाह ताला हमसे खुश होते हैं, ये भी इबादत बन जाएगी। सोते हैं आराम होता है, उठते हैं आंख खुलती है, लेकिन ये भी इबादत बन जाएगी अगर हम इसके अंदर आदाब फॉलो करेंगे। इसका भी अजर मिलेगा, इसके अंदर भी सवाब मिलेगा। चाहते तो दुआ पढ़ते तो नहीं गिरते बैठते, यानी कि अल्हम्दुलिल्लाह हिफाजत भी होती है, हमारी शैतान से हिफाजत होती है, हमारी कई सारे टाइप के बुरे ख्वाब वगैरह से भी हिफाजत होती है। हाँ, बुरे ख्वाब भी देखते हैं। और कई बार बच्चे है ना डर जाते हैं नींद से, चिल्ला के उठते हैं, सुना है कभी? हाँ, मैं एक बार उठा। अच्छा, और हाँ, तो आपको पता है कि बचने के लिए बेस्ट तरीका है कि सोने और उठने के आदाब सीख लो इंशाल्लाह। हाँ, तो हिफाजत भी होती है, प्रोटेक्शन होता है, अजर मिलता है, अल्लाह ताला भी खुश होते हैं, और ये सोने उठने में भी हमारे लिए भलाई होती है, अच्छाई होती है। और कुछ चीजें हैं जो सोने से पहले हैं। जैसे सोने से पहले एक चीज है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि घर का मेन डोर क्लोज कर दो। हाँ, और खाने के बर्तन हो उसे कवर कर दो, और कवर करते वक्त और दरवाजा बंद करते वक्त क्या कहना है? बिस्मिल्लाह। क्योंकि शैतान वो दरवाजा जो बिस्मिल्लाह कहकर बंद किया गया है उसे खोल नहीं सकता, और वो बर्तन जिसको कवर किए हमने बिस्मिल्लाह कहकर, उसे उस बर्तन के अंदर जो खाना है वो खा और पी नहीं सकता। हमारा खाना महफूज है, सेफ है इंशाल्लाह। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये भी हदीस है बुखारी में कि जो चिराग है, जो लाइट है, उसे ऑफ कर दो, ये भी हदीस है। सोने से पहले एक और चीज बहुत अहम है, और वो है वुजू करके सोना चाहिए। क्या करके सोना चाहिए? वुजू। और अब आप आते हैं बिस्तर पर, और कौन जाएगा? उर्वा। हम देखते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बिस्तर को झाड़ो 3 बार अपने दाखिली इजारी ही, अपने कपड़े के अंदरूनी हिस्से से। अब आपके जो पैंट है जो आप अभी आज पहने हुए हो, इससे झाड़ तो नहीं सकते है ना, तो कोई और चीज, स्कॉलर्स बोलते हैं कि अगर ये नहीं है तो जो मिल जाए। अभी आपको क्या मिल रहा है झाड़ने के लिए? झाड़ने का मतलब समझते हैं आप? हाँ। क्या? चटकना, डस्ट करना। तो झाड़ना मिलता है 3 बार, तो थोड़ा सा उठकर झाड़ दो। हाँ, फिर बैठो। क्या चीज से झाड़ोगे आप? हाथ से नहीं झाड़ने का, हाथ के ऊपर कोई कवर हो। चलिए आप ये लेके झाड़ सकते हो, झाड़ो 3 बार। इतनी मेहनत। लेकिन एक और ऑप्शन आपके पास, ये चादर है, तो ये चादर से भी आप झाड़ सकते हो, उसको रख दीजिए, क्योंकि ये तो बहुत ज्यादा मेहनत हो गई आपको। हाँ, यहां से भी, इससे भी झाड़ सकते हैं। हाँ, 3 बार। ठीक है, झाड़ दिए। अब झाड़ने के बाद आप आ जाइए बिस्तर पर, आप सोने के लिए तैयार हैं। सोने के आदाब में सबसे पहले, सोने से पहले बैठो। बैठ करके आप पढ़ोगे कुछ दुआ और अस्कार। अच्छा, मैं लॉन्ग नहीं बता रहा हूं, मैं शॉर्ट बता रहा हूं, जो आप बच्चे इजीली कर सकते हो। ये दुआ पढ़ने से क्या फायदे होंगे वो भी मैं बताता हूं। पहले बताओ कि किसे आयतुल कुर्सी पता है? मेरे को पता है? अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, पूरा याद है? अगर आप आयतुल कुर्सी सोने से पहले पढ़ोगे तो क्या फायदा है आपको मालूम है? अल्लाह ताला की तरफ से फरिश्ते आपकी हिफाजत करेंगे, गार्ड करेंगे, और शैतान आपके करीब भी नहीं आ सकता है। शैतान आपके करीब, आपको क्या चाहिए? शैतान करीब चाहिए? सोते टाइम पे आप सो रहे हो तो शैतान करीब चाहिए, दूर चाहिए? दूर चाहिए। नहीं चाहिए शैतान करीब? नहीं चाहिए। तो शैतान करीब नहीं आ सकेगा। फर्स्ट थिंग याद रहेगा, आयतुल कुर्सी। और अगर आप 3 कुल पढ़ेंगे, तीनों कुल पता है? कुल, पहले कुल से आऊज़ु बिल्लाह पढ़ो, पहले आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, फिर कुल हुवल्लाहु अहद से स्टार्ट करो, कुल हुवल्लाहु अहद से स्टार्ट करो, कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक पढ़ो, फिर कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास। 3 बार। 3 बार नहीं हो सकता तो 1 बार, लेकिन बेटर है 3 बार। और पढ़ के हाथ पर दम करना। दम करना किसे बोलते हैं मालूम है?
हाँ क्या? फूकना। फूंक के साथ स्लाइटली थोड़ी सी, स्लाइटली हवा में थोड़ी सी थूक होती है। हाथ पे दम करो और दम करके फेस पे रब करो। करो करके बताओ। फेस पे रब करो, फिर हेड पे रब करो। हेड है ना, फिर बॉडी पे रब करो। अरे गिरो मत। बॉडी पे रब करो, फिर बॉडी जहां तक पहुंच रहे हो। बैक पे रब करो जहां तक तुम्हारी बैक पहुंच रही है। हाथ पे रब किए, हैंड्स पे रब करो। ये क्या हो गई? आपकी बॉडी का प्रोटेक्शन हो गया। हाँ, और अगर आप सूरतुल बकरा की लास्ट टू वर्सेस मालूम है आपको? आमन रसूल, हाँ, आमन रसूल बिमा उनजिला इलैहि मिन रब्बिही वल मुमिनून। अगर ये जो दो लास्ट वर्सेस है ना, अगर आप याद कर लोगे तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो आपको बाकी चीजों में काफी हो जाएंगे, मतलब सफिशिएंट हो जाएंगे। तो ये भी दो चीजें हैं। अब देखो क्या है, आप लोग सुन लो। आज 3 चीजें सीखें। क्या 3 चीजें? आयतुल कुर्सी तीनों कुल कितनी बार? 3 बार। फिर एक बार। अगर 3 कभी बहुत ज्यादा नींद आ रही है तो कम से कम 1 बार पढ़ लो, नहीं तो 3 बार बेटर है। हाँ, और उसके बाद में आमन रसूल याद करो, इंशाल्लाह याद करो, और रात में सोते टाइम पे 1 बार पढ़ो। बाकी चीजों में से काफी होगा। बॉडी पे आपने दम किए। अब आप सोते टाइम की दुआ नीचे जाके पढ़ेंगे। नीचे जाइए सोने के लिए। सोने के आदाब ये है, आप अपना राइट हैंड अपने सर के नीचे रखेंगे, और सर में कौन सा हिस्सा हमें एक और हदीस से पता चलता है, गाल का हिस्सा, यानी थोड़ा सा नीचे। हाँ, यस करके आप राइट साइड पे सोएंगे। कौन सी साइड पे? कौन सी साइड? राइट साइड। हाँ, राइट साइड पे सोना हमें मिलता है, और चादर ओढ़ के सोना बेहतर है। हाँ, अगर आपको गर्मी लग रही है तो अलग बात है, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमें हदीसें मिलती है, और ये सतर और पर्दापोशी के एतबार से भी, कवर करने के एतबार से भी अच्छा है। हाँ, तो चादर ओढ़कर सोना बेटर है। हाँ, और हम ये देखते हैं कि अगर बच्चा बड़ा हो, आपकी उम्र कितनी है? हदीस है अबू दाऊद में, जो बच्चे 10 साल के हो जाएं उसके बाद एक मैट्रेस नहीं हो सकती, अलग गदेला अलग मैट्रेस होना जरूरी है। कितने साल के बाद? 10 years। उससे पहले में कभी करीब भी हो जाए, बाजू में टच भी हो जाए मैट्रेस, हाँ, तो भी कोई इतना प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन 10 साल के हो गए तो अलग। ओके, इंशाल्लाह। अभी सो गए, क्या दुआ पढ़े सोने से पहले? सोने से पहले दुआ पढ़ेंगे, सही बुखारी की हदीस है, अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु वाहिया। वाहिया। कौन तर्जुमा बताएगा, मीनिंग कौन बताएगा? अल्लाह बिस्मिका, तेरे नाम से, अमूतु मैं सोता हूँ, वाहिया और मैं जागता हूँ। किसके नाम से सोते हैं? अल्लाह के नाम से। सब काम करते हैं, खाते हैं अल्लाह के नाम से। हाँ, कपड़े उतारने से पहले से भी, घर में जाने से पहले भी बिस्मिल्लाह, और सोते टाइम पे भी अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु वाहिया, मैं मरता हूं, हाँ, वाहिया और मैं जिंदा होता हूं। अमूतु मतलब मरना। पता है आपको, मरते हैं तो बॉडी में से रूह चली जाती है। हाँ, जब सोते हैं तो भी बॉडी में से रूह जाती है अल्लाह के पास, फिर वापस आती है। हाँ, अमूतु वाहिया, मैं मरता हूं और जिंदा होता हूं। हमें जिंदगी किसने दी? अल्लाह ने। और मौत कौन देगा? अल्लाह देगा। हाँ, सब कुछ किसके हाथ में? अल्लाह के हाथ में। बस इतना सा करके हम सो गए तो हमारे पास प्रोटेक्शन हो गया। एक और दुआ है, अगर आप सीख सको तो सीखिए। सही मुस्लिम में हदीस है, प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो सोने से पहले ये दुआ पढ़े, अल्लाहुम्मा अस्लमतु नफ्सी इलैक व फव्वदतु अमरी इलैक वल्जहतु ज़हरी इलैक रग़बतन व रहबतन इलैक ला मल्जा वला मंजा मिनका इल्ला इलैक आमनतु बिकिताबिकल्लज़ी अंज़लत व बिनबीकल्लज़ी अरसलत। वेरी गुड माशाअल्लाह, वेरी गुड माशाअल्लाह। जो ये पढ़ के सोएंगे, और अगर इंतकाल उस रात में हो गया तो फितरत पे इंतकाल होगा, फितरत पर। चलो सो गए। अब हम उठने के आदाब देखेंगे, उठने के, वो भी हम शॉर्ट देख रहे हैं। और स्लीपिंग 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 स्लीपिंग। अब बात तो होनी चाहिए थी कि सुबह उठने के बाद क्या करें, लेकिन हम लोग एक खास बात करने वाले हैं। सुनो बच्चों, पता है आपको कभी कभी ऐसा होता है कि कोई बुरा ख्वाब आ जाता है। हाँ, बुरा ख्वाब अगर आ गया तो क्या करेंगे? चलिए सीखते हैं। हाँ, उर्वा उठता है सडनली बुरे ख्वाब से, उठ जाओ। अब पढ़ोगे तुम, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम।
کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ برا خواب شیطان کی طرف سے ہوتا ہے. تو کیا پڑھیں گے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. آپ کو برا خواب آیا ہے کبھی؟ ہاں. کیا کرنا چاہیے؟ اعوذ باللہ. من الشیطان الرجیم. یاد رکھیں گے انشاءاللہ. پھر اس کے بعد کہتے ہیں اعوذ باللہ من شر ذالک، میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں اس خواب کے شر سے. شر کا مطلب برائی. خواب کے اندر کچھ آیا نا، ڈراؤنا آیا، کچھ کیری آیا، کوئی چیز سے ڈر لگا، تو وہ چیز کے شر سے، برائی سے ہم کس کی پناہ مانگتے ہیں؟ اللہ کی. کہ یہ چیز کچھ نہ ہو. تو دو چیزیں، فرسٹ اعوذ باللہ اور پھر اعوذ باللہ من شر ذالک. پھر ایک چیز ملتی ہے کہ لیفٹ سائڈ پر سلائٹلی ہیڈ ٹرن کرو، سلائٹلی، اور 3 بار لیفٹ سائڈ پہ سلائٹ سپٹ کرنا ملتا ہے. کرو ہلکے سے، زور نہیں، ہاتھ نہیں، ہاتھ نہیں، ہاتھ وہیں پہ، صرف لیفٹ سائڈ پہ ہوا میں 3 بار کرو. ہاں لیفٹ سائڈ پہ یہ کرنا. تھرڈ تھنگ، آپ لوگوں کو پوچھوں گا، جو یہ صحیح جواب دیں گے نا ان کو ایک بگ سٹار دوں گا انشاءاللہ. ہاں اوکے. ٹیبل پر جانے کے بعد تو 3 چیزیں ہو گئی. تھرڈ تھنگ کیا تھی؟ لیفٹ سائڈ پر بہت زور سے نہیں، آنکھوں کر کے پورے تھوک رہے، ویسے نہیں، کیسے؟ ہلکے سے. اوکے. پھر اب تم رائٹ سائڈ پہ سوئے تھے نا، تب برا خواب آیا نا، کروٹ بدل کر کے سونا چاہیے. کروٹ بدلو. کروٹ کا مطلب رائٹ پہ سوئے تھے نا، اب لیفٹ پہ سو جاؤں گے. مطلب لیفٹ پہ سوئے تھے تو اگر لیفٹ پہ سوئے اور برا خواب آیا تو رائٹ پہ ٹرن ہو جائیں گے. سمجھ رہے ہو عروہ؟ کیا رائٹ پہ تھے اور برا خواب آیا تو لیفٹ پہ ٹرن ہو جانے کا. اور لیفٹ پہ برا خواب آیا تو رائٹ پہ ٹرن ہو جانے کا. 4 چیزیں ہو گئی. اور اگر آپ اٹھ کر وضو کرتے ہو، نماز پڑھتے ہو تو اور اچھا ہے. نیکسٹ ڈے صبح میں آپ کا برا خواب کسی کو مت بتاؤ جنرلی، کیونکہ اس کا کچھ برا اثر ہونے والا نہیں انشاءاللہ. ہاں اس کا برا خواب کسی کو مت بتاؤ، کیونکہ اس کا برا اثر انشاءاللہ نہیں ہونے والا ہے. آپ سمجھ گئے؟ کون ریپیٹ کرے گا؟ بولو. نمبر 1 ہم. آپ بھی ریپیٹ کرو گے؟ اوکے پہلے آپ بولو. نمبر 1 دعا پڑھ کے سونے کا. نہیں، اگر برا خواب آئے تو نمبر 1 دوسری رائٹ سائڈ پہ خواب آیا تھا، خواب آیا تو لیفٹ سائڈ. وہ تو لاسٹ تھا، لاسٹ پوائنٹ تھا. پہلے کیا کرنا؟ اٹھ کر کے خواب سے دیکھ کے اٹھے تو کیا کریں گے؟ فرسٹ پوائنٹ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا. پھر اللہ اعوذ باللہ اعوذ باللہ من شر ذالک. شر ذالک. ہاں. پھر تھرڈ. اوکے آپ نے ٹرائی کیا، ویری گڈ ماشاءاللہ. یسرا بتائیں گے؟ ہاں. جی فرسٹ پوائنٹ. فرسٹ پوائنٹ اگر خواب آئے گا تو اعوذ باللہ من الشیطان. خواب کوئی بھی خواب یا برا خواب؟ برا خواب. یس. سیکنڈ پوائنٹ سیکنڈ پوائنٹ پھر پڑھنا چاہیے اعوذ باللہ من شر ذالک. ہاں. تھرڈ پوائنٹ. پھر تھرڈ پوائنٹ رائٹ پھر لیفٹ. نہیں آپ ایک پوائنٹ مس کر رہے ہو. کون سا پوائنٹ مس کر رہے ہو؟ تھرڈ. کون بتائے گا؟ آپ بتاؤں گے؟ وضو تو 5th پوائنٹ تھا. تھرڈ پوائنٹ کیا ہے؟ نماز. وہ بھی 5th پوائنٹ میں کاؤنٹ کری. تھرڈ پوائنٹ تھا لیفٹ سائڈ پر 3 بار. ہاں تھوکنا نہیں ہے، رائٹ، ہلکا. ہاں 3 بار. اور 4th کیا کرنا ہے؟ کروٹ بدل کر کے سونا ہے. ہاں. اور 5th کیا کرنا ہے؟ اور 5th اگر لیفٹ پہ برا خواب ہے تو رائٹ پہ سونے کا. نہیں 5th آپ وضو کرو یا نماز پڑھو تو اور اچھا ہے الحمدللہ. اور ایک بات میں نے کہا 6th نیکسٹ ڈے اس خواب کو بولنا نہیں. آپ اسکول میں آ کے بول رہے ہو معلوم ہے کل مجھے یہ خواب آیا تھا، ڈراؤنا شیر دکھا تھا، کل یہ خواب آیا تھا. دوسروں کو جا کے مت بتاؤ. نہیں بتائیں گے انشاءاللہ، کیونکہ اس کا برا اثر کچھ نہیں رہے گا انشاءاللہ. اگر کبھی نیند میں گھبراہٹ ہو، ایسے برا خواب دکھے، تو ایک اور دعا ہے اگر آپ لوگوں کو یاد ہو تو یہ دعا بھی پڑھ سکتے ہیں انشاءاللہ، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا اعوذ بکلمات اللہ تامات من غضبہ وعقابہ ومن شر ہمزات الشیاطین وان یحضرون، کہ میں اللہ تعالیٰ کے پاک کلمات کے پناہ میں آتا ہوں. ہاں اللہ تعالیٰ کے پاک کلمات کی پناہ میں آتا ہوں اللہ تعالیٰ کے غضب سے، اللہ کی سزا سے، اور جو شیاطین ہوتے ہیں نا، شیطان، ان کے ہمزات، ان کے جو وسوسے ہوتے ہیں، جو وہ لوگوں کی ایکٹیویٹیز ہوتی ہے، اس کی برائی جو ہوتی ہے، ان کے جو کام ہوتے ہیں اس کی برائی سے میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں.
ہاں وَأَن يَحْضُرُونَ، اور وہ جو شیاطین ہے وہ میرے پاس آئے، میرے قریب آئے، میں اس چیز سے اللہ کی پناہ مانگتا ہوں. تو یہ دعا بھی پڑھنا ملتا ہے، اگر یاد ہے یہ بھی پڑھ سکتے ہیں انشاءاللہ، نہیں تو جو سکھایا گیا وہ بھی کافی ہے. سوتے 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 فائنلی وقت آتا ہے اٹھنے کا. اب اٹھنے کے آداب میں آپ جب اٹھیں گے تو چند چیزیں کرنی ہے. اٹھ جاؤ. اٹھنے کے بعد اٹھنے کی دعا کون بتائے گا؟ الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا والیہ النشور. ساری تعریف اللہ کی جس نے ہمیں زندہ کیا موت کے بعد، اور اسی کے پاس تو واپس لوٹنا ہے. نیند جو ہے موت کی طرح ہے نا، میں نے بتایا تھا نا. تو اس موت کے بعد اللہ تعالیٰ نے ہمیں پھر سے زندگی دی، تو ہم اللہ کی تعریف کر رہے ہیں. کئی بچے کیا کرتے ہیں، صبح صبح اٹھتے ہیں روتے ہوئے. تو روتے ہوئے اٹھنا ہے نہیں. کچھ لوگ اٹھتے ہیں ناشکری سے اٹھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی ناشکری کرتے ہوئے اٹھتے ہیں. ویسے اٹھنا ہے نہیں. کیسے اٹھنا ہے؟ اللہ کی تعریف کرنا ہے. الحمدللہ. الحمدللہ یعنی تعریف. ایک چیز ہو گئی نمبر 1. نمبر 2، نیند کے اثرات ہوتے ہیں نا. کیا اثرات؟ نیند کا کیا ایفیکٹ ہوتا ہے فیس پر؟ نیند کا کیا اثر ہوتا ہے فیس پر؟ بتاؤ. فیس پر کیا ہوتا ہے؟ آنکھ میں کچھ آ جاتا ہے تو اس کو ہٹا دینا. ہاں، اس کے اثرات کو جیسے رب اوے کر دینا. ایسا ایک کی سنت ہے، یہ بھی صحیح بخاری کی حدیث ہے. اور کیا کریں گے؟ نمبر 3، آپ جائیں گے اور جا کر کے، اب کبھی کبھار کیا ہوتا ہے کچھ کھانے کے لیے ناشتہ ریڈی ہے، تو سو کے اٹھے سیدھا جا کے ناشتہ کھائیں گے؟ نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کچھ نہیں کھانا ہے جب تک ہاتھ کو 3 ٹائمز نہ دھو لو. تو 3 ٹائمز واش کرنے کے بعد، اچھے سے واش کر لیے 3 ٹائمز، پھر کھا سکتے ہیں. اور برش کرنے کے بعد، تو ہم دیکھتے ہیں اٹھنے کے بعد برش کرنا ہمیں ملتا ہے، یعنی کہ مسواک کرنا یا برش کرنا وہ ہمیں ملتا ہے. ہاں، اور ایک چیز ملتی ہے وہ ہے ناک میں پانی ڈالنا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ہم سوتے ہیں نا تو شیطان ناک کے اپر پورشن میں آ کے اپنی جگہ بناتا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا کہ ناک میں پانی ڈالو اور سنف آؤٹ کرو 3 ٹائمز. ہاں، 3 ٹائمز یہ کرنا چاہیے. تو وہ بھی گندگی جو ہے نا کلین ہو جاتی ہے. ہاں، تو ہم لوگ یہ ملتا ہے. اور آف کورس ہیلدی ہیبٹ کے طور پر صبح اٹھ کر باتھ روم جانا، فریش ہونا، ہاں یعنی کہ ٹوائلٹ جانا، وہ بھی ہمیں ملتا ہے. تو کھانے سے پہلے ہاتھ واش کریں گے، منہ واش کریں گے. اور ہم دیکھتے ہیں صبح اٹھنے کے آداب میں سے نوز میں پانی ڈال کے نوز کو اچھی طرح سے 3 ٹائمز کلین کرنا بھی ملتا ہے. بس اتنا سا. یہ ہو گئے صبح اٹھنے کے آداب. اٹھتے ہی ہم اللہ تعالیٰ کی تعریف کر رہے ہیں، اور اس کے بعد فجر کی نماز وقت پہ پڑھنا ہے انشاءاللہ. ہاں، اس کا وقت نہیں چھوڑنا ہے، وقت پہ پڑھنا ہے. اور برے کاموں سے بچنا ہے، اچھا کام شروع کرنا ہے. دن شروع کر رہے ہیں انرجیٹکلی شروع کرنا ہے انشاءاللہ. تو یہ ایک چیز ہمیں مل رہی ہے. ایک اور چیز ہمیں ملتی ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ جب ہم سوتے ہیں تو شیطان 3 گانٹھ باندھ دیتا ہے، اور جب صبح اٹھ کے اللہ کو یاد کرتے ہیں تو 1 گانٹھ کھل جاتی ہے. وضو کرتے ہیں تو 2 گانٹھ کھل جاتی ہے، اور نماز پڑھتے ہیں تو 3 گانٹھ کھل جاتی ہے. تو آپ بچے یہ 3 گانٹھ کھول کر کے ایک انرجیٹک ڈے سٹارٹ کریے. تو اس سے ہمیں ایک اور بات ملی کہ وضو کرنا صبح اٹھ کر. ہاں، اور وضو کریں گے تو وضو میں ہاتھ بھی واش کر لیں گے، ناک میں بھی پانی چلے جائے گا، تو وہ ساتھ ساتھ میں کور اپ بھی ہو جائے گا انشاءاللہ. تو یہ چند باتیں ہیں، اور یہ اگر ہم کریں گے تو اللہ کی مدد سے یہ دن کی بیسٹ شروعات ہے. اس کے بعد میں اچھی طرح سے نماز پڑھنا ہے، فجر کی نماز وقت پر پڑھنا ہے. کبھی کسی وجہ سے اگر کسی کی فجر کی نماز چھوٹ گئی اور لیٹ آنکھ کھلی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا صلی اذا استيقظت، جیسے اٹھو ویسے نماز پڑھو. مطلب ایسا نہیں کہ لوگ بعد میں نماز ہی نہیں پڑھتے ہیں، ظہر کے ساتھ پڑھوں گا، ویسے نہیں. اگر کسی وجہ سے مس ہو گئی، جو نہیں ہونی چاہیے مس، فجر کی نماز وقت پہ پڑھنا چاہیے. لیکن اگر مس ہو گئی اٹھے تو پڑھنا کب ہے؟ جیسے اٹھتے ہیں ویسے پڑھنا چاہیے. ہاں، تو یہ چند باتیں ہیں. اچھے دن کی شروعات کریے انشاءاللہ، اور اچھی سی زندگی گزاریے. فائنلی اللہ کے پاس پہنچے کامیابی کے ساتھ. اسی کے ساتھ ہم آج کے ایپیسوڈ کو ختم کرتے ہیں. دیکھتے رہیے ہمارا پروگرام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.